बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बतौर तालिब इल्म कुछ गुज़ारिशात और कुछ सवालात लेकर हाज़िर हुआ हूँ। हज़रात ज़िक्र आज से चंद माह कबल एक ऐसी अज़ीम शख्सियत का इंतकाल होता है जिसके हज़ारों तलामिज़ा हैं और जिसने इस उम्मत को हज़ारों उलमा दिए और जिनके तलामिज़ा के अंदर हाफ़िज़ अब्दुल सत्तार सईदी साहब जैसे दिग्गज और मोतबर उलमा मौजूद थे। हज़रात ज़िक्र उनका पूरी ज़िंदगी गुज़र बसर एक किराए के मकान में होता है और उनका इंतकाल भी उसी किराए के मकान में होता है। और उनके बारे में जब मालूमात ली गई तो पता चला कि आप जब दर्स व तदरीस का सिलसिला करते थे और जब मदरसे में पढ़ाने जाते थे तो आपके पास एक रुमाल और एक कपड़ों का जोड़ा हुआ करता था। जब आप अपनी मस्जिद में तशरीफ़ लेकर आते तो वो रुमाल बांध कर अपना जोड़ा धोते कपड़ों का और फिर नमाज की तैयारी फरमाते। हज़रात ज़िक्र ये एक आलिम दीन की मिसाल आपके सामने पेश की है, जबकि ऐसे हज़ारों उलमा मौजूद हैं जिनकी मिसाल हम आपके सामने रख सकते हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी ऐसे गुजारी। अब आप दूसरी तरफ आइए और परखिए ज़रा ऐसे ख़तीबों को, ऐसे नात ख़ानों को, ऐसे नकीबों को जो एक आलिम दीन की पूरी साल की कमाई एक तरफ और ऐसे जाहिल ख़तीब, नात ख़ां और नकीब उनकी आधे घंटे की कमाई एक तरफ, जो आजकल यूरोप जैसे ममालिक के अंदर सैरें करते फिर रहे हैं और वहाँ पर भी उन्होंने इसी नात ख़ानी को, इसी खिताबत को, इसी निकाबत को अपनी कमाई का ज़रिया बना रखा है। जबकि हमारे मोतबर और सहील अक़ीदा ख़तीबों, नात ख़ानों, उलमा को अवाम आले सुन्नत ने अपने स्टेजों से पीछे कर दिया। क्या हुआ? तुझसे फिरे ज़माना फिरा आई कमी वक़ार में। आज लोगों के सामने भी जो हमारा इमेज जा रहा है वो क्या है हम सब बखूबी जानते हैं। आज अवाम आले सुन्नत से कुछ गुजारिशात हैं कि आपके सामने एक ऐसी अजीम शख्सियत की मिसाल रखी। हज़ारों ऐसे उलमा हैं। नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आलिम की फ़जीलत आबिद पर ऐसे है जैसे सितारों के अंदर चाँद को फ़जीलत हासिल है। और उलमा अंबिया के वारिस हैं और अंबिया की वरासत दराहिम व दनानीर नहीं बल्कि इल्म है। हज़रात ज़िक्र उलमा दीन की खिदमत कर रहे हैं। आप मदारिस का विज़िट फरमाइए। इस वक़्त एक शेखुल हदीस, एक मुदर्रिस जो हमारे मदारिस के अंदर पढ़ा रहे हैं, मुदर्रिसीन, उनकी सैलरी कितनी है? 8,000, 10,000, 12,000, 14,000, 15,000, 18,000। वजह क्या है? क्योंकि मदारिस के पास इतने सोर्सेज नहीं कि वो अपने उलमा की खिदमत कर सकें। ऐसे लोगों को पीछे रख दिया गया और हमारी आवाम ने उठाकर जाहिल ख़तीबों, जाहिल नकीबों, नात ख़ानों को अपने स्टेज की जीनत बना लिया। खलीफा हारून रशीद एक वक्त का बादशाह गुजरा है। एक मरतबा इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास आया। उनके मदरसे के अंदर आस्ताने पर उसने तलबा की तादाद देखी, कम थी। मुख्तसरन आपको अर्ज़ कर रहा हूँ। जब तादाद देखी तो कहने लगा कि हज़रत आपके मदरसे के अंदर बच्चों की तादाद क्यों कम है? तो फरमाया तुम्हें इसका जवाब 1 साल बाद दूंगा। कहा कि इतना कोई मुश्किल आपसे सवाल तो किया नहीं जिसका आप जवाब 1 साल बाद देंगे। तो कहने लगे नहीं, 1 साल बाद जवाब दूंगा। वक्त गुजरा, ईद का मौका आया तो इमाम साहब को नमाज के लिए बुलाया गया। सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं, बादशाह वक्त इंतज़ार कर रहा है, तमाम रियाया इंतज़ार कर रही है। इमाम साहब ईद की नमाज के लिए ना तशरीफ़ लेकर आए। तो जब बादशाह वक्त ने अपने वज़ीरों मशीरों को भेजा कि इमाम साहब का पता करके आओ, तो इमाम साहब ने आने से इनकार कर दिया। तो खलीफा बड़ा परेशान हुआ, क्या कोई गुस्ताखी हो गई? ये बादशाह भी उलमा का अदब करने वाले लोग थे उस वक़्त के। आज तो हमारे हाकिम वक्त इनके अंदर से उलमा का अदब क्या, ये तो दीन के इल्म से इतना बागी हैं इनको कुरान की सूरह इखलास सही पढ़नी नहीं आती। आज तो ये सूरत हाल बन चुकी है। तो खलीफा बड़ा परेशान हुआ, कहा कि हज़रत कोई पूछ कर आओ उनसे कि हमसे कोई गुस्ताखी हो गई। तो फरमाया नहीं, कोई गुस्ताखी नहीं हुई, लेकिन आज अगर आप मुझसे नमाज़ पढ़वाना चाहते हैं तो बादशाह वक्त को कहें कि वो ख़ुद आए, मुझे लेकर जाए और अपनी बादशाही सवारी लेकर आए, मैं उसमें बैठ कर जाऊँगा और उसको अपने कंधों पर उठाएगा। बादशाह वक्त जब जाकर तमाम लोगों के सामने इस बात को बताया गया, अवाम का जम्मे गफ़ीर है, तो तब एक मरतबा तो बादशाह हैरान हुआ। लेकिन ये उलमा की कदर करने वाले लोग थे। बादशाह बादशाही सवारी लेकर हज़रत के मदरसे में गया
اور کہا جی حضرت تشریف لے آئیے، آپ کے لیے سواری لے آئے ہیں۔ تو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس بادشاہی سواری کے اندر بیٹھ کر عید کی نماز پڑھانے گئے۔ وقت گزرا، پھر خلیفہ ہارون رشید حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی کے مدرسے میں آیا، تو اس وقت بچوں کی بہت بڑی تعداد وہاں پر دین کی تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ تو حضرت امام ابو یوسف نے خود بیٹھے ہوئے کہا خلیفہ یہ تیری بات کا جواب ہے جو تم مجھ سے کرتا تھا، سوال کرتا تھا۔ تو کہا جی کون سا سوال اور کون سا جواب، مجھے تو یاد نہیں۔ فرمایا تو نے سال پہلے سوال کیا تھا کہ آپ کے مدارس کے اندر بچوں کی تعداد کیوں کم ہے، تو آج اس کا جواب ہے، تو مدرسے کے اندر بچوں کی تعداد دیکھ۔ تو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ سے خلیفہ ہارون رشید نے کہا اس کی کیا وجہ ہے، کیسے تعداد بڑھ گئی؟ تو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی فرمانے لگے کہ پہلے لوگوں کے اندر ایک یہ بات پھیلی ہوئی تھی کہ ہم اپنے بیٹے کو مولوی بنائیں گے تو ہمارا بیٹا کھائے گا کہاں سے، لیکن جب لوگوں نے دیکھا کہ ایک عالم دین اور شیخ الحدیث کو بادشاہ وقت نے اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوا ہے، تو ہر بندے نے نیت کر لی کہ ہم بھی اپنا بیٹا عالم دین بنائیں گے۔ تو اس وجہ سے ہمارے مدارس کی تعداد بڑھ گئی۔ آج کیا ہوا کہ ہم نے اپنے بچوں کو مدارس سے دور کیا، علماء کی صحبت سے دور کیا، اور ہمارے سامنے رزلٹ موجود ہے کہ جس طرف ہماری عوام جا رہی ہے، بدعقیدگی پھیل رہی ہے، اور صحیح اور غلط کی پہچان ختم ہو رہی ہے، حلال اور حرام کی پہچان ختم ہو رہی ہے۔ میرے مرشد کریم حضرت شیخ میاں محمد حنفی صحفی ماتوریدی دامت برکاتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لوگوں علماء کی قدر کرو، اگر یہ علماء نہ ہوتے تو تم کتے بلے کھاتے، تمہیں حلال حرام کی ماں بہن بیٹی کی تمیز کا پتہ نہ ہوتا۔ تو حضرات وقار آج دوبارہ ضرورت ہے کہ اپنے اسٹیجوں سے ان جاہل خطیبوں، ان جاہل نعت خوانوں، ان جاہل نقیبوں کو دور کیا جائے، اور معتبر صحیح العقیدہ عالم دینوں کو اپنی سٹیج کی زینت بنایا جائے۔ آج بڑے دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے، حالت تو یہ اگر کسی صحیح العقیدہ عالم دین کو ہم اپنی سٹیج کی زینت، ہم جیسے لوگوں نے خواہش ہو کہ ہم ان کو اپنی سٹیجوں کی زینت بنائیں، تو ہمیں اداروں سے اجازت نہیں ملتی۔ یہ کیا ہوا؟ یہ صرف اور صرف ہماری عوام اہل سنت کی دین سے دوری ہے، اپنے علماء سے دوری ہے۔ ہم اس نوبت پر آ چکے ہیں کہ ہم نے اپنے سٹیج جاہل لوگوں کے حوالے کر دیے۔ بالخصوص آج کا میرا پیغام عوام اہل سنت کے لیے تھا، اور بالخصوص میں نوجوانوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اقبال نے کہا تھا نا، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ تو حضرات وقار واپس پلٹیے، نوجوانوں واپس پلٹیے، آپ جہاد کیجئے۔ بہت بڑا جہاد ہے اپنے اسٹیجوں سے ایسے جاہل لوگوں کو دور کرنا۔ آج ہمارے علماء دین کی خدمت کر رہے ہیں، پورا سال مدارس کے اندر بیٹھ کر پڑھاتے ہیں، اور یہ ربیع الاول کا موقع، ربیع الاول آ رہا ہے، سارے پیسے کما کر نعت خوانی کر کے یورپ اور ایسے ممالک کی سیریں کریں گے، اور ہمارے مدارس کے اندر پڑھنے والے طلباء پھر سوال تو کریں گے نا، بھائی ہم کیسے یہ مسند سنبھالیں تدریس کی، کہ جب یہاں پر بیٹھنے والے کی وہ عزت و تکریم نہیں، ان کے پاس وہ اسباب مہیا نہیں کہ یہ اپنے طلباء کو ایک خوبصورت انداز کے اندر علم دین سیکھنے کا موقع فراہم کر سکیں، جبکہ دوسری جانب ہماری عوام کو، ہمارے بھولے بھالے لوگوں کو لوٹ کر یہ جاہل خطیب، جاہل نعت خوان، جاہل نقیب، ان کے لباس بھی چینج ہو گئے، جن کی طرز زندگی بھی چینج ہو گئی، اور ہمارے بھولی بھالی عوام نے ان کو اپنا آئیڈیل بنایا ہوا ہے، اپنے اسٹیجوں کی زینت بنایا ہوا ہے۔ تو لہٰذا میں ہاتھ جوڑوں گا آپ کے آگے کہ ایسا مت کیجئے، اپنے علماء کی قدر کیجئے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی، بہت دیر ہو جائے گی۔ ذرا سمجھیے، ذرا سوچیے۔ وما توفیقی الا باللہ۔